यूनिट नंबर 2 सेल टू ऑर्गेनिज्म के सेकंड लेक्चर में आज हम यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म का डिफरेंस, टिश्यूज और ऑर्गन के बारे में पढ़ेंगे। यूनि का मतलब होता है एक और सेलुलर सेल। यूनिसेलुलर यानी एक सेल पर मुश्तमिल जानदार। ऐसे तमाम जानदार जिनका जिस्म सिर्फ एक ही सेल, एक ही खुली पर मुश्तमिल हो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं, जैसे कि पैरामीशियम, क्लेमेडोमोनास और अमीबा। दूसरी तरफ वो तमाम जानदार जिनका जिस्म एक से ज़्यादा खुलियों पर मुश्तमिल होता है। मुख्तलिफ किस्म के कई खुलियाँ मिलकर एक ऑर्गेनिज्म का जिस्म या बॉडी बनाते हैं। इस तरह के ऑर्गेनिज्म को मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म कहते हैं। मल्टी का मतलब काफ़ी सारे सेलुलर सेल, काफ़ी सारे सेलों पर मुश्तमिल जानदार, जैसे कि चूहा, हाथी, पौधे, इंसान। किसी भी जानदार के अंदर जितने ज़्यादा सेल होंगे उतना ही मुश्किल और पेचीदा उसका निज़ाम होगा, उसके जिस्म का, उसकी बॉडी का निज़ाम उतना ही मुश्किल होगा। टिश्यूज़ क्या होती हैं? बहुत सारे एक जैसे खुलिये जो एक ही तरह का काम कर रहे हों टिश्यू कहलाते हैं। अ ग्रुप ऑफ सेल that perform the similar function and have the similar structure। ऐसे तमाम खुलिये जिनका जो आपस में एक जैसे हों और एक जैसा ही काम करते हों वो सब टिश्यू कहलाएंगे। मिसाल के तौर पर खून भी एक टिश्यू है जो हमारे जिस्म के अंदर बहता है। इसमें मौजूद तमाम खुलिये एक जैसे हैं और इनका काम क्या है कि जिस्म से ऑक्सीजन को जिस्म के एक हिस्से से लेकर दूसरे हिस्से तक पहुँचाना। तो खून भी एक टिश्यू की एग्जाम्पल है जिसमें तमाम खुलिये एक जैसे हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ जानदारों के अंदर मुख्तलिफ किस्म की बहुत सारी टिश्यूज़ मौजूद हैं जो कि उनकी ज़िंदगी में अहम किरदार करती हैं या उनको ज़िंदा रहने में मदद देती हैं। पहले हम पौधों में मौजूद कुछ टिश्यूज़ के बारे में पढ़ते हैं। पौधों के अंदर पाई जाने वाली चंद टिश्यूज़ में से एक एपिडर्मल टिश्यू है। एपी का मतलब होता है बाहर वाली, डर्मल का मतलब होता है तह, बाहर वाली तह बनाने वाली टिश्यू। पौधे के मुख्तलिफ हिस्सों के सबसे बाहर वाली तह, जैसे कि जड़ों की सबसे बाहर वाली तह, तने और पत्ते की बाहर वाली तह, ये एपिडर्मल टिश्यू है। ये एपिडर्मल टिश्यू सिंगल लेयर सेल्स पर मुश्तमिल टिश्यूज़ हैं। सिंगल लेयर का मतलब यह है कि एक ही तह है, यानी इसमें दूसरी कोई तह नहीं शामिल। सारे खुलिये एक लंबाई में इस तरह एक ही तह में अटैच हैं। ये सिंगल लेयर सेल पौधे के अंदर वाले हिस्सों की हिफाजत करती है, उनको प्रोटेक्शन देती है। एपिडर्मल टिश्यू के बाद दूसरी अहम टिश्यू वेस्कुलर टिश्यूज़ हैं जिनका काम पौधे के अंदर पानी को और दूसरे नमकियात को, ग़िज़ाई चीज़ों को पौधे के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक पहुंचाना होता है। ये दो तरह की टिश्यूज़ होती हैं, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम वो टिश्यूज़ हैं जो कि पौधे के अंदर पानी की तरसील का काम करती हैं, पानी को पौधे के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक पहुँचाती हैं। और वो टिश्यूज़ जो कि मिनरल्स यानी नमकियात को पौधे के एक हिस्से से, नमकियात को या खुराक को पौधे के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक पहुँचाती हैं, उनको फ्लोएम का नाम दिया जाता है। तो जाइलम का काम क्या है? पानी की तरसील, पानी को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाना पौधे के अंदर। और फ्लोएम का काम क्या है? न्यूट्रिएंट यानी ग़िज़ाई अज्जा को पौधे के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक पहुंचाना। पौधे के स्ट्रक्चर में सबसे अहम मीज़ोफिल टिश्यूज़ हैं। मीज़ो का मतलब होता है दरमियान वाली, यानी दरमियान वाली टिश्यूज़। ऐसी टिश्यूज़ जो दो टिश्यूज़ के दरमियान मौजूद हों। पौधे के पत्ते के अंदर ऊपर वाली तह को अपर एपिडर्मिस कहते हैं और नीचे वाली तह को लोअर एपिडर्मिस कहते हैं। इन दोनों एपिडर्मिस यानी पत्ते के ऊपर वाले हिस्से और नीचे वाले हिस्से के दरमियान में जो तह है ये मीज़ोफिल टिश्यूज़ की तह है। मीज़ोफिल टिश्यूज़ दो तरह के खुलियों से मिलकर बनी हुई होती हैं, एक स्पॉन्जी सेल्स और दूसरा पैलिसेड सेल। स्पॉन्जी सेल्स वो सेल्स हैं जो कि स्पंज की तरह हैं, यानी इनके दरमियान में बीच में खाली जगह है। जिस तरह एक स्पंज को दबाया भी जा सकता है, बिल्कुल इस तरह इनके अंदर भी फ्लेक्सिबिलिटी होती है। दूसरी तरफ जो दूसरे खुलिये हैं वो पैलिसेड सेल्स हैं। पैलिसेड सेल थोड़े से लंबाई की शेप में होते हैं और मीज़ोफिल सेल्स के ऊपर एक तह बनाते हैं। पौधे के अंदर खुराक की तैयारी का काम इन्हीं मीज़ोफिल टिश्यूज़ के जिम्मे होता है। इसके बाद एनिमल यानी जानवरों के अजसाम के अंदर मौजूद टिश्यूज़। सबसे अहम टिश्यू एपिथेलियल टिश्यू है। ये वो टिश्यू है जो कि किसी भी स्ट्रक्चर का, किसी भी जानवर के अंदर जितने भी ऑर्गन्स हैं या जितने भी स्ट्रक्चर्स हैं उनकी सबसे बाहर वाली तह बनाती है। एपी का मतलब होता है बाहर वाली, थेलियल का मतलब है कि तह। सिर्फ जानवरों के अजसाम के अंदर जो बहुत नाजुक अज्जा हैं, नाजुक स्ट्रक्चर्स हैं, उनकी सबसे बाहर वाली तह को हम एपिथेलियल टिश्यू कहते हैं। ये वो टिश्यूज़ हैं जो कि बहुत ही पतली होती हैं और एक जैसे खुलियों से मिलकर बनी हुई होती हैं। ये एपिथेलियल टिश्यू बहुत सारे जिस्म के दूसरे हिस्सों की भी सबसे बाहर वाली तह बनाती हैं। ये टिश्यूज़ जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों की हिफाजत करती हैं। इस हिफाजत के अलावा जिस्म में या किसी भी बॉडी पार्ट में या बॉडी स्ट्रक्चर के अंदर जो ट्रांसपोर्ट है, यानी कोई मटेरियल अंदर आ रहा है या अंदर से बाहर आ रहा है, ये एपिथेलियल टिश्यूज़ इस ट्रांसपोर्ट को भी कंट्रोल करती हैं। किसी चीज़ को अंदर आने देना है या किसी चीज़ को बाहर जाने देना है या नहीं देना, इस चीज़ को एपिथेलियल टिश्यूज़ कंट्रोल करती हैं। नर्वस टिश्यूज़ वो हैं जो हमारे नर्वस सिस्टम्स को कंट्रोल के अंदर मौजूद हैं, जो हमारा असाबी निज़ाम है, जो हमारा दिमाग का कंट्रोल करने वाला सिस्टम है। इस सब के लिए जो जिन टिश्यूज़ की ज़रूरत होती है उनको नर्वस टिश्यूज़ कहते हैं। ये खुलियों का ऐसा मजमूआ है जो कि जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों का आपस में ताल्लुक़ कायम
کرتا ہے. کیونکہ یہ تعلق قائم کرتا ہے اس لیے اس کو نروس سسٹم کہتے ہیں اور اس سسٹم کے اندر موجود ٹیشوز کو نروس ٹیشوز کہتے ہیں. اس سسٹم میں موجود جتنے بھی ٹیشوز ہیں ان کا کام یہ ہے کہ جسم کے ایک حصے سے پیغام کو لے کر دماغ تک پہنچانا اور دماغ کے مختلف پیغامات کو لے کر جسم کے دوسرے حصوں تک پہنچانا. تو یہ تمام کام یعنی پیغامات کی ترسیل کا کام نروس ٹیشوز کے ذمہ ہوتا ہے. تیسری طرح کی ٹیشوز ہیں کنیکٹیو ٹیشو. کنیکٹیو اس کے نام سے ہی ظاہر ہے کہ یہ کنیکٹ کرنے والی ٹیشوز ہیں. جسم کے ایک حصے کو دوسرے حصے سے ملانے والی ٹیشوز ہیں. ان کا کام جسم کے ایک حصے کو دوسرے سے ملانا ہے. مختلف قسم کی کنیکٹیو ٹیشوز ہمارے اجسام میں یعنی جانوروں کے اجسام میں موجود ہیں جو مختلف قسم کے کام کرتے ہیں. مثال کے طور پر ہمارے جسم یا ہمارے اجسام کے اندر جانوروں کے اجسام کے اندر ہڈیاں موجود ہیں اور اسی طرح کری ہڈی موجود ہے. ایک نرم ہڈی بھی موجود ہوتی ہے. یہ نرم ہڈی یا کارٹیلیج ٹیشوز ان دونوں اور ہڈیاں ان کا کام کسی بھی جانور کے جسم کو سہارا دینا سپورٹ دینا ہے. اس کے علاوہ بلڈ بھی ایک ٹیشوز ہیں. بلڈ کے جو سیلز ہیں وہ بھی ٹیشوز ہی کہلاتے ہیں اور ان کا کام کیا ہے مختلف غذائی اجزاء کو اور فالتو مادوں کو جسم کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک پہنچانا. مسل جو ہمارے پٹھے ہیں یا جانوروں کے اندر جو گوشت ہے وہ بھی ٹیشوز ہی ہیں. ان کا کام جسم کے مختلف حصوں کو حرکت دینے میں مدد دینا ہے. جیسے کہ ہم اپنے بازو کو یا ٹانگوں کو حرکت دیتے ہیں تو اس میں یہ پٹھے یا یہ مسلز ٹیشوز ہی اپنا کردار ادا کرتے ہیں. 3 طرح کے مسلز ہوتے ہیں: اسکیلٹل مسل، کارڈک مسل اور سموتھ مسل. اسکیلٹل مسل جو کہ جسم کی ساخت کے بنانے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں. کارڈک مسل وہ ہیں جو دل کے سٹرکچر کو بناتے ہیں اور اس کے خون کو پمپ کرنے میں اس کی مدد کرتے ہیں. سموتھ مسلز وہ ہیں جو جسم کی موومنٹ میں حرکت میں مدد دیتے ہیں اور اس کے علاوہ مختلف آرگنز کے اندر موجود ہوتے ہیں ان کے فنکشنز کو پرفارم کرنے کے لیے. جس طرح مختلف خلیے یا سیل مل کر ٹیشوز بناتے ہیں بالکل اسی طرح ایک جیسی ٹیشوز جو ایک جیسا کام کر رہی ہوں یا ایک جیسا کوئی فنکشن پرفارم کر رہی ہوں آپس میں مل کر آرگن بناتے ہیں. آرگن یعنی عضو بناتے ہیں. پودے اور جانوروں کے اندر بہت سارے آرگنز عضو موجود ہیں جو کہ مختلف قسم کے کام کر رہے ہیں، مختلف فنکشنز پرفارم کر رہے ہیں. پہلے ہم پودوں کے آرگنز کے بارے میں پڑھتے ہیں. پودوں کے اندر مختلف عضو یا آرگنز موجود ہیں جیسے کہ جڑیں، تنے، پتے اور پھول وغیرہ. روٹس جڑیں پودے کا وہ حصہ ہے جو زمین کے اندر موجود ہے، جو زمین کے اندر پودے کو گاڑے رکھتا ہے، مٹی کے اندر پودے کو سہارا دیتا ہے. اس کو جڑیں یا روٹس کہتے ہیں. زمین کے اندر بہت زیادہ حصے تک پھیلی ہوئی ہوتی ہیں. لارج سرفیس ایریا کا مطلب ہوتا ہے بہت زیادہ جگہ تک ان کا پھیلاؤ ہوتا ہے تاکہ یہ زیادہ زیادہ پانی اور غذائی اجزاء کو پودے کے لیے جذب کر سکے. تنا جو کہ ایک لمبی ڈنڈی نما سٹرکچر ہے، ڈنڈی کی طرح کا عضو ہے. اس کا کام پودے کو سیدھا کھڑا رکھنا ہے اور اس کے علاوہ پانی کو اور دوسرے نمکیات کو پودے کے تمام حصوں تک پہنچانا اسی تنے کا کام ہے. پودے کا وہ حصہ جو سبز رنگ کا ہے اور یہ پودے کے لیے خوراک بھی تیار کر رہا ہے، اس کو پتا کہتے ہیں. پتے کا زیادہ تر کام پودے کے لیے خوراک کی تیاری ہے. پتے کے آرگن کے اندر مختلف قسم کی ٹیشوز موجود ہیں. ایسی ٹیشوز جو کہ فوٹوسنتھیسس کا کام کر رہی ہیں. ایپیتھیلیل ٹیشوز یعنی کہ باہر والی تہ بنانے والی ٹیشوز ہیں اور اس کے علاوہ ویسکولر ٹیشوز ہیں جن کا کام ترسیل کا ہے جس میں زائلم اور فلوئم موجود ہیں. تو یہ تینوں ٹیشوز مل کر ایک پتے کا آرگن یعنی پتے کا عضو بنا رہی ہیں. پودے کا سب سے خوبصورت حصہ جو کہ اس کے لیے آگے جا کے بیج بنانے کا کام کرتا ہے فلاور یا پھول کہلاتا ہے. جو بیج اس پھول سے تیار ہوتے ہیں وہ بڑے ہوتے ہیں اور آگے جا کر اس پودے جیسے نئے پودے بنانے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں. جس طرح پودے کے اندر مختلف آرگنز ہیں اسی طرح جانوروں کے اندر بھی مختلف آرگنز یا عضو موجود ہیں. ان میں سے کچھ اہم دماغ، پھیپھڑے، دل، معدہ، جگر، گردے اور ہڈیاں وغیرہ شامل ہیں. دماغ جسم کا وہ عضو یا آرگن ہے جو کہ جسم کے تمام کاموں کو یا جسم میں ہونے والی تمام ایکٹیویٹیز کو کنٹرول کرتا ہے. دل کا کام خون کو پمپ کرنا یعنی جسم کے مختلف حصوں تک پہنچانا ہے. پھیپھڑوں کا کام ہوا میں موجود آکسیجن کو لے کر جسم کے خون میں اس کو شامل کرنا ہے. معدے کا کام کھائی ہوئی خوراک کو ہضم کرنا ہے. جگر کا کام کھائی ہوئی خوراک میں سے اہم غذائی اجزاء کو سٹور کرنا ہے، ان کو محفوظ کرنا ہے. گردے خون میں موجود تمام فالتو مادوں کو پیشاب کی صورت میں جسم سے باہر نکالنے کا کام کرتے ہیں. تمام چیپٹرز کی کمپلیٹ سالوڈ ایکٹیویٹیز اور ایکسرسائزز کے لیے ویب سائٹ www.abdirinfo.com پر وزٹ کریں. کسی بھی کلاس کے سائنس یا بیولوجی کے لیکچرز حاصل کرنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں ڈیمانڈ لکھ کر میسج کریں.